अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं बाज़ंतीनी चौकी पर उरहान और अलाउद्दीन फतह का जश्न मना ही रहे होते हैं कि ग्लाडियोस उन पर आग वाले गोले फेंकवा देता है, जिसकी वजह से बहुत से सिपाही आग की लपेट में आ जाते हैं। यह मंजर देखते हुए उरहान और अलाउद्दीन चिल्ला उठते हैं, जबकि ग्लाडियोस बहुत खुश होता है। सिपाही अपने साथियों की आग बुझाने की कोशिश कर रहे होते हैं। ग्लाडियोस कहता है, काइयो मैं तुम्हें जहन्नुम में ले आया हूँ। दो सिपाही आग से बचने के लिए नहर में कूद जाते हैं। अगले लम्हे ग्लाडियोस सिपाहियों के साथ उनकी जानिब भाग पड़ता है और वहां पे खौफनाक लड़ाई शुरू हो जाती है। कई बाज़ंतीनी एक एक कई पर चढ़ दौड़ते हैं। उरहान, अलाउद्दीन और सिपाहियों को शदीद मुश्किलात का सामना होता है। वो कई बार लड़खड़ा जाते हैं मगर मुकाबला करना जारी रखते हैं। बुरहान बहादुरी से लड़ते हुए कई काफिरों को मार गिराता है। ग्लाडियोस भी कईयों को शहीद करता ही चला जाता है। अलाउद्दीन सिपाहियों को लड़ने का हौसला दे ही रहा होता है कि जेर कुतै उसके पास आता है और कहता है, शहजादे हमें पीछे हटने की जरूरत है, हमारे बहुत से शहीद हैं। यह सुनते साथ ही अलाउद्दीन अपने सिपाहियों को पीछे हटने का हुक्म देता है। वो काफिरों को मारते हुए अपने जख्मी साथियों को लेकर पीछे हटना शुरू हो जाता है, जबकि उरहान मुसलसल लड़ रहा होता है और उन्हें पीछे हटते हुए देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है। वो चिल्लाते हुए कहता है, नहीं अलाउद्दीन नहीं, तुम क्या कर रही हो? मगर अलाउद्दीन पीछे हट जाता है। उरहान अलाउद्दीन अलाउद्दीन कहते हुए एक बाज़ंतीनी पे टूट पड़ता है। इधर उस्मान साहब सदरान और सिपाहियों के साथ काफिरों को काट रहे होते हैं। बाज़ंतीनी उनके सामने टिक नहीं पाते। सरदार कोजा और अरिस्तो आमने सामने आ जाते हैं। सरदार कोजा कहते हैं, तुम बेहुदा खुश्क दरख्त की शाख, क्या तुम अजीम चिन्नार के सामने टिक पाओगी? मैं तुम्हारे जिगर को चीर कर बाहर निकाल लूंगा। यह सुनते साथ ही हरिस्तोन पे हमला कर देता है, मगर सरदार कोजा उसके हमलों को नाकाम बनाते हुए उसे पीछे धकेल देते हैं। दाएं बाएं हरिस्तों के सिपाही मुसलसल कट रहे होते हैं और उस्मान साहब एक ही हल्ले में कईयों को मार गिराते हैं। हरिस्तों के साथी कमांडर उस्मान साहब की जानिब बढ़ते हुए कहता है, मरो उस्मान मरो। ये कहते साथ ही वो उस्मान साहब पे हमलावर होता है, मगर टिक नहीं पाता। तलवार उसके हाथ से छूट जाती है और वो उस्मान साहब के सामने बेगी बिल्ली बन जाता है और उस्मान साहब उससे कहते हैं, क्या तुम मुझे मारोगे? ये कहते साथ ही उस्मान साहब उसका गला काट डालते हैं। उधर सरदार कोजा हरिस्तों पे ताबड़तोड़ हमले कर रहे होते हैं। हरिस्तो उनके सामने बिल्कुल बेबस हो जाता है। सरदार कोजा उसे जमीन पे गिरा देते हैं, मगर बाज़ंतीनी सिपाही हायल हो जाते हैं। सरदार कोजा उनसे निपट ही रहे होते हैं कि हरिस्तो वहां से भाग जाता है। उसे भागते हुए देखकर सरदार हसन उस्मान साहब से कहता है, हुजूर ये बुज़दिल भाग रहा है, मैं इसके पीछे जाता हूँ। मगर उस्मान साहब कहते हैं, नहीं रुकें, अपने आप को परेशान ना करें, उसे जाने दें। लड़ाई के इख्तिताम पर माल गनीमत देकर आइकुत और शामिल बहुत खुश होते हैं। सरदार हसन उस्मान साहब से कहता है, क्या हम इस बेगैरत आदमी को भागने देंगे? तो उस्मान साहब कहते हैं, नहीं चला जाए। क्या तुम नहीं चाहते कि वो हमारी जीत के बारे में सुने? ये अब जाकर अपने मालिक को सब कुछ बताएगा, ग्लाडियोस को बताएगा कि ये कैसे हारे हैं। शामिल कहता है, हुजूर घोड़ा गाड़ी में बहुत ज्यादा माल गनीमत है। उस्मान साहब अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और कहते हैं, वो तलवार जो कुफ्फार ने हमारे दिलों तक पहुंचाई, ये हमेशा उनके दिलों को तोड़ती रहेगी। अल्लाह का शुक्र है हमने उन्हें दोबारा गुजरने नहीं दिया। माल गनीमत ले लो, हम कबीले जाएंगे। चौकी पे बुरहान उरहान के पास आकर कहता है, शहजादे हम मुजामत नहीं कर सकते, वो कुत्तों के टोले बन के आ रहे हैं। मजीद बाज़ंतीनी उन पे हमला कर देते हैं। उन्हें काटते हुए उरहान कहता है, हम बर्दाश्त करेंगे। मगर बुरहान कहता है, वो हमें अकेले छोड़कर चले गए शहजादे, हमें पीछे हटना होगा। उरहान इंकार करते हुए काफिरों पे टूट पड़ता है। करीब ही में यूसुफ भी मुकाबला कर रहा होता है, मगर पीछे से आने वाला एक बाज़ंतीनी सिपाही तलवार उसकी पीठ से आर पार कर देता है। यह देखकर बुरहान के मुंह से बेसाख्ता निकलता है, यूसुफ यूसुफ। उस सिपाही पे जवाबी वार करता है और फिर जमीन पे गिर जाता है। यह देखकर बुरहान चिल्लाते हुए यूसुफ यूसुफ पुकारता है, मगर उसे आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलता। कुछ सिपाहियों को काटने के बाद वो फिर से उरहान के पास जाकर कहता है, हमें जाना होगा शहजादे, हमें जाना होगा। उरहान कहता है, हम अपने शहीदों और जख्मियों को छोड़कर नहीं जा सकते। फिर वो इधर उधर देखते हुए यूसुफ को ढूंढता है तो बुरहान कहता है, शहजादे यूसुफ शहीद हो गया है, फिक्र मत करें, हम अपने शोधा को पीछे नहीं छोड़ेंगे, लेकिन अभी हमें पीछे हटना होगा। यूसुफ यूसुफ कहते हुए उरहान गमगीन हो जाता है। फिर गुस्से से कहता है, अलाउद्दीन मैं तुमसे हिसाब लूंगा। ये कहते साथ ही उरहान पीछे हटना शुरू हो जाता है। उन्हें जाता हुआ देखकर ग्लाडियोस चिल्लाते हुए कहता है, बुज़दिल भाग गए, बेवकूफ यहाँ हैं, इन सबको मार डालो। यह सुनते साथ ही उसके सिपाही बुरहान और उरहान पे हमलावर होते हैं, मगर वो उन्हें काटते हुए जख्मियों के साथ पीछे हटने में कामयाब हो जाते हैं। यह मंजर देखकर ग्लाडियोस कहता है, भागो कुत्तो भागो, कहां तक भागोगे? एक सिपाही यूसुफ को जिंदा देखकर कहता है, कमांडर ग्लाडियोस की अभी तक जिंदा है। यह सुनकर ग्लाडियोस उसके पास आता है और कहता है, बुज़दिल उस्मान खुद नहीं आया, उसने सिर्फ अपने आवारा शहजादों को भेजा। क्या ऐसा है? यूसुफ कहता है, तुम हार जाओगे, मैं शहीद हो जाऊंगा, तुम हार जाओगे। ग्लाडियोस कहता है, मैं हार जाऊंगा?
میں؟ تم ہو جو مرنے جا رہی ہو، میں نہیں۔ یوسف کہتا ہے تم ایک بزدل ذلیل کتے ہو، تم اپنی اسی کمینگی کی وجہ سے برباد ہوگے۔ گلاڈیوس کہتا ہے تم جلدی مرنے والے ہو اور اتنی بہادری سے بول رہے ہو، تم قدم بہ قدم جہنم کی جانب بڑھ رہے ہو اور اپنے ساتھ جو چیز لے کر جاؤ گے وہ تمہارا یہی یقین ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی گلاڈیوس تلوار اس کے جسم میں گاڑ دیتا ہے۔ یوسف کے زبان پر کلمہ شہادت جاری ہوتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، اور اس کے ساتھ ہی اس کی سانسیں تھم جاتی ہیں۔ گلاڈیوس سپاہیوں سے کہتا ہے اس کی بوسیدہ لاش عثمان کو بیچ دو۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم 2 دن بعد کے منظر پہ واپس پہنچتے ہیں۔ اورحان اور علاؤالدین کی لڑائی جاری ہوتی ہے۔ اورحان علاؤالدین سے کہتا ہے تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم جنگ کے بیچ سے پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تم نے ہمیں کافروں کے ہاتھ کیوں چھوڑ دیا؟ علاؤالدین کہتا ہے میں کیا کرتا؟ کیا مجھے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے تھا؟ میرے تمام آدمیوں کو جلا دیا گیا تھا۔ اورحان چلاتے ہوئے کہتا ہے ہاں جلا دیتے، ضرورت پڑتی تو ہم سب وہاں عزت کے ساتھ شہید ہو جاتے، لیکن تمہیں ایسا کچھ کرنے سے پہلے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ تمہارے خیال میں وہاں کیا ہوا ہوگا؟ کیا تم جانتے بھی ہو کہ وہاں کیا ہوا ہے؟ ہمارے مقصد کے لیے اپنی تلواریں لہرانے والے تمام جنگجو شہید ہو گئے، ہم نے اپنے شہداء کی لاشیں وہیں چھوڑ دیں۔ وہ اسے گریبان سے پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے یوسف اور ہمارے بہت سے جنگجو شہید ہو گئے۔ تو علاؤالدین کہتا ہے آپ غلط کر رہے ہیں بھائی، میں نے وہی کیا جو ٹھیک تھا۔ اورحان کہتا ہے بس چپ ہو جاؤ، بالکل چپ، مجھے بتاؤ ہم اپنے شہداء کو وہاں سے کیسے نکالیں؟ بتاؤ اب علاؤالدین بتاؤ، ہم کس منہ سے عثمان صاحب کا سامنا کریں گے؟ ہم یہ جنگ جیت سکتے تھے، تمہاری واپسی کی وجہ سے ہم نے اسے کھو دیا۔ علاؤالدین کہتا ہے اورحان بھی یہ کیسا تکبر ہے، فتح کی لالچ سے تمہاری آنکھیں پھر گئی ہیں، اب تم اپنے سامنے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ یہ ایک جنگ تھی جہاں فتح بھی ہوتی ہے اور شکست بھی۔ میں پیچھے ہٹ گیا تاکہ جنگجو اور بہادروں کی ایک بڑی تعداد سے محروم نہ ہوں۔ جیرکتائی بھی بولتے ہوئے کہتا ہے پیچھے ہٹنا صحیح فیصلہ تھا تو ہم ہٹ گئے۔ بوران کہتا ہے بھائی یہ پیچھے ہٹنا نہیں تھا، یہ لفظ فرار کا مداوا نہیں ہو سکتا۔ اورحان کہتا ہے اب علاؤالدین کیا ہوگا؟ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ کیا ہوگا؟ جب ہم قبیلے واپس جائیں گے تم بابا کے سامنے جا کر اپنے کیے کا حساب دو گے، جو کچھ ہوا ہے تم نے کیا ہے اس کی ذمہ داری قبول تم کرو گے۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورحان آگے بڑھتا ہے تو علاؤالدین کہتا ہے بس بہت ہوا، بہت کچھ سن لیا میں نے، کیا تم ہی ہو جو سب کچھ جانتے ہو؟ میں اپنے فیصلے کے ساتھ کھڑا ہوں، میں بابا کے سامنے فخر سے کھڑے ہو کر سب کچھ بتاؤں گا۔ اورحان کہتا ہے تم نے جنگ چھوڑ کر اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے، تم ڈر گئے اور میدان جنگ سے پیچھے ہٹ گئے، تم بزدل ہو۔ یہ کہتے ساتھ وہ اسے گریبان سے پکڑتا ہے۔ جواب میں علاؤالدین بھی اسے گریبان سے دبوچتے ہوئے کہتا ہے اگر میں بزدل ہوں تو کم از کم میں اپنے جنگجوؤں کی زندگیوں کے بارے میں سوچتا ہوں، تم کون ہو؟ ایک لاپرواہ انسان جو اپنے سپاہیوں کو نظر کے سامنے موت کے گڑھے میں گھسیٹتا ہے، تم بس یہی ہو اورحان، یہی ہو۔ یہ سنتے ساتھ ہی اورحان اسے ایک زوردار تھپڑ رسید کرتا ہے اور کہتا ہے اپنے ارد گرد غور سے دیکھو، یہ میدان جنگ ہے، میدان جنگ میں جیت میں عزت ہے اور پیچھے ہٹنے میں بزدلی ہے، لیکن اگر تم کہو کہ میں علماء کے ساتھ مدرسے میں رہ کر بہت زیادہ سیاہی خرچ کرنا چاہتا ہوں تو علاؤالدین پھر میدان جنگ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ علاؤالدین اٹھتا ہے اور غصے سے کہتا ہے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تمہیں یہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ حالات دیکھتے ہوئے سپاہی بیچ میں کود پڑتے ہیں اور ان دونوں کو پیچھے کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ علاؤالدین مزید کہتا ہے تم ہوتے کون ہو مجھے مارنے والے؟ چھوڑو سپاہیوں چھوڑو۔ ادھر گلاڈیوس بورسا میں داخل ہوتے ہوئے کہتا ہے یہ تو ابھی شروعات ہے، ہم مل کر کئی فتوحات کا جشن منائیں گے صوفیہ۔ صوفیہ کہتی ہے یہ نہ بھولیں کہ سب سے زیادہ نقصان فتح کی خوشی کے دوران ہوتا ہے۔ گلاڈیوس کہتا ہے ایسی باتیں نہ کروں، اس لیے میں ہرستو وہاں پہ آتا ہے اور کہتا ہے میں آپ کے سپاہیوں کو بورسا لانے کے لیے گیا تھا۔ اس کا لٹکا ہوا منہ دیکھ کر گلاڈیوس پوچھتا ہے تو فوج کہاں ہے؟ جواب میں ہرستو کہتا ہے عثمان، وہ ہم پہ حملہ آور ہوا۔ یہ سن کر گلاڈیوس کو بہت غصہ آتا ہے اور صوفیہ کہتی ہے اسے بالکل بھی کم مت سمجھو، دیکھو اس نے تمہاری آدھی فوج کا صفایا کر دیا ہے، تم نے عثمان کے بیٹوں کو شکست دی ہے، عثمان کو نہیں۔ گلاڈیوس کہتا ہے جب عثمان میرے سامنے آئے گا تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ وہ اپنے بیٹوں کی طرح خوش قسمت نہیں ہوگا۔ صوفیہ کہتی ہے عثمان کے لیے میدان جنگ میں موت ایک تحفہ ہوگا۔ گلاڈیوس میں نے اسے بدترین اذیت سے گزارنے کے لیے برسوں انتظار کیا۔ گلاڈیوس کہتا ہے جو تمہاری خوبصورت آنکھوں میں نظر آ رہا ہے مجھے تمہارے دشمنوں پر ترس آ رہا ہے، تو ذرا بتاؤ تمہارے دماغ میں کیا ہے؟ تو صوفیہ کہتی ہے میں عثمان کو مار ڈالوں گی اس کی حقیقی بیٹی کے ہاتھوں، وہ بدنی درد سے پہلے روح کے درد میں مر جائے گا۔ یہ سن کر گلاڈیوس بہت خوش ہوتا ہے اور ناظرین ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔